बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबु रफ़िल यदैन इज़ा क़ामा मिनर रकअतैन। रफ़उल यदैन लास पोर्तकल इज़ा क़ामा मिनर रकअतैन कला चे दो रकातनु न रुस्तु पासी। या रफ़उल यदैन द तकबीर तहरीमा पे वक़्त खुदागे सुन्नतियत के रचा इख्तिलाफ न और यौ रफ़उल यदैन दहर खफ्स और रफ़ा पर दौरान के बराख का तकेदलों के इख्तिलाफ पदागे मसला क्यों दागे बहसु नमाकड़ी दिमख के और ताउस तबे दमियन ज़लार हम खोद रहे वक्त अगर दारा चदा सुन्नती दा मनसूख न दी दा अक़वाल गलती और दा हम मुंग वेलू शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह हवाले सरा चा हदीस रफ़उल यदैन पमुज़ के दा अक्सर दी या वसह दी दागेना अबल पहलू पखबल साबित शो चे अहादीस दा आदम रफ़उल यदैन लिग दी और सही ये इंसाफ लार हो दे मल्क दे मसरे न लो या इशू जोड़ शेरा बहसु न कई खलक पदे बांधे हो या सबाए सहबान खुल गया दी नागीदा हुई जे अवले खुदा बिदात देगा जवाब माकड़ो नाकम खलक च मुद्दायान द हदीस अगी तम जवाब नो मालूम अल्हम्दुलिल्लाह जवाब उस अगीम गई उसे बल शोशदा प्रेखदा च रफ़उल यदैन सुन्नत नदी नबियावी सुन्नत से तो वही च रसूलुल्लाह सल्लम हमेशा कड़ी पदे तालिब इल्मान दो की दाव फ़ुक़हा तारीफ़ दे सुन्नत ख़ुरा गए अमल तो च रसूलुल्लाह सल्लम कड़ी ये नहीं औशेद दायमन कवल दर सुन्नतियत दलील होना दे द मुहद्दिसीन पर नज़र के फ़स्सुन्नत मा सन्नहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल इजमाउ मत्तफ़क़ अलैहि सहाबा फ़ी अहदिल खुलफ़ाए राशिदीन अल महदीय्यीन दा तारीफ़ कर रहे शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमहुल्लाह फ़स्सुन्नतु मा सन्नहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इफ़राद व तफ़रीत मकवे पर मसाइल होंगे रफ़उल यदैन और आदम रफ़उल यदैन सोचते रफ़उल यदैन कई नागीता दानो रहादीस कमज़ोरी कारी ना गलत गई अशोक चिन्ह कई नागीत रफ़उल यदैन हादीस कमज़ोरी कारी दामंग मख के नवाज करे दा द्वाड़ा सुन्नती पदे बसर न माता यो बल्ला दारा बहस चीज़ न रहे द इत्मीनान ख़बरदात च पकम मुतमैन आग सुन्नत वाखला द्वाड़ा सुन्नत नासेब हुई जो द्वाड़ा सुन्नत संगरी सुन्नत ख्वाही च रसूलुल्लाह सल्लम अखिर पूरी कड़ी दा रज़ान तारीफ़ात थे दा जमुंग दे ख़ास माहौल असर दे पाकिस्तान और हिंदुस्तान के जगम ख़ास माहौल है तो फ़ुक़हा पमियस के दार दे असर दे वरना रफ़उल यदैन मा सिवा द अहनाफ होना द टोल उम्मत राय दा अहनाफ होने अलावा सुमरा च मुसलमान दी तरदे का शियगान हम दी नागी हम द रफ़उल यदैन द सुन्नतियत कायल दी पदे खलक जंग न गई और देखे द दलाल या दमूज द फसाद से खबरी निश्त गए अदाब ओम नवे जदार खुशू खिलाफ दा लाटो ले होते बहुत दी द खुशू खिलाफ अब माते उमर गिरी फ्रई माते हो तकरीर डाले गए पा तकरीर के तालिब इल्म तदाखी जतो आया च क़द अफ़लहल मोमिनून अल्लज़ीना फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन नबी और पसे रफ़उल यदैन दा हदीस औरत वर्त खोल दा ढेर वे जुल्म दे सब आए रसूलुल्लाह सल्लम तक क़यामत बरस कना रोज़ न मने स्ता मौक़िफ़ दे बस ठीक ना तना के रफ़उल यदैन मको लेकिन दा खो गलत है जितना पतुन वे और टोल कौम ल चैलेंज वर्के आगा हदीस रत के ठीक है तो खपल मौक़िफ़ दा पारा तो मज़ीद दलाइल हुआ है दा चला कुरान ख़िलाफ़ शबिया मदा टोल उम्मत द कुरान ख़िलाफ़ ना अब अल्लाह च खुशू हो
आदम हरकत न होए, खुशू खुद अज़ल सर ताल्लुक़ दे, आगा फरोतनी दा, आगा आजिज़ी दा कम च दे इंसान पज़ल के मौजूद है। मुँस की पदी बुनियाद बानी जो ज़ख़्पल रब तो मुहताज है मौदाग मख के जलील और कमज़ोर हैं, ये तो खुशू है। तो दीस जुनू नदान ओ बस है हर आग चीज़ आप सही हदीस के साबित है अगर जवाबू नमक है कि आप शनगोरा चाहे दे खिलाफ बल से सही हदीस था नो कवीन अदवाड़ व जवास कायल शख और कहीं न ब्याटिक दस्ताखो कर अहादीस दरफ़ुल-यदैन शाह रहमहुल्लाह हवाला मा पेश करे हुआ चा अहादीस दरफ़ुल-यदैन असहदी इन ज़्यादा सही दी और अक्सर दी बाकी पसे दाम लिख लूँ चियोज़े के आदम रफ़ुल-यदैन सुन्नत वाले खलक लगे आ रहे नहीं और सड़ी लदा न खाएगी चागा आवाम दखपल खिलाफ उचित की दाम शाह रहमहुल्लाह इबारत तो उस खलक से वही जी ऐसा पैगम्बर होना कहता पैगम्बर है बस उस्ताद पैगम्बर तो इंसाफ लार चोरता है पागे न रवानी की दादा इंसाफ लार दो दामंग वेली चिकम जाए के रफ़ुल-यदैन कीगी न अलते के दो क्लेशी हो चिकम जाए के निकीगी अलते दे न क्लेश अवाम खपल खिलाफ मौजूद हो मतलब दाए दे दे सुन्नतियत अक़ीदा बतसातिक योद यो फ़ैल कौली योद यो कार एतक़ाद लिख सुन्नतियत अक़ीदा साता नूर कौल न कौल ज़ाल मसला आगे के इख्तिलाफ हो ज़मुंग खलक द इमाम बेहक़ी किताब द हयातुल अंबिया पाए के आगा अहादीस नकल करी थी चिपाए साबित ही द हयात द अंबिया दुनियावी तो ज़रा पसे रवान दी ना वे दे बेहक़ी वो किताब लिखे दे जुज़ुल क़िराअत खल्फ़ल इमाम और अहादीस दरफ़ुल-यदैन बाक़ी में अमल हो कहेगा दग इमाम बेहक़ी आगा हदीस जम करी चूँकि खुशाफ़ी मसलक दे शवाफ़ रफ़ुल-यदैन कहीं पमानदे के बार बार अल न रवानी अल तरागदा हदीस न जवाब न गई दायो मल के दो नरखू न चले यानी यो किताब ओ मना जगह जिसका तबीयत मुताबिक दे दलील खिलाफ न दे तो तबीयत मुताबिक जमुंग हो तरीक़ा दारा चमुंग यो ख़बरा द कुरान सुन्नत मुखालिफ हर चाह चिकड़ी राय मुखालफत को और तो कुरान सुन्नत इत्तिबा के चाह खबर कड़ी मुंगा दलते के खुदा मसला निश्त है जुज़ुल क़िराअत खल्फ़ल इमाम दारेंगे अहादीस रफ़ुल-यदैन वो सही दे चाप शुबिया द इमाम बेहक़ी तर्जमे सर चाप शु बाग़ी न के अमल दा जहन मजोड़ा है दा गलत तरीके री कम हदीस से सही है और साबित है बस काबिल अमल क़ता नज़र देना जिसता दे इमाम मज़हब दे होगा न दे अजान मसला तो चे कम मज़हब बाने ठीक दे पागे अमल होगा वो हदीस तो वक़्त पे ना आलम है तो दगे के अहादीस आगा दरफ़ुल-यदैन चागा रुकू तसड़े जी और रुकू न वापस रजी न पाए कि खुद से इख्तिलाफ न हो सिर्फ द अहनाफ हो और दोनों आइम्मों पे मियास के इख्तिलाफ दा दलता बला मसला खई दलता के मसला दारा चिकला इज़ा बाबो रफ़ुल-यदैन इज़ा क़ामा मिन रकातैन यो सड़े चिड़ुम्बे कैदा गो कुलाव दे पासे द्रेम रकात था रफ़ुल-यदैन नूर आइम्मा खुकई लेकिन इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह दागे न दिखाए तो रागे बास खलक बदा हदीस राख लिए दावत आम रफ़ुल-यदैन माए लगी था ये तो दाजत यारान हुई दाजत यारान में जुड़ेगे दा आग रफ़ुल-यदैन न दे आखो मख के ता चिप्टर ख़त्म शे दे ना खुदे रफ़ुल-यदैन इज़ा क़ामा मिन रकातैन इख्तिलाफ दे के रहे इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह इमाम शाफ़ी दागा मसलक दारे चकल सड़े दो रकातों की द्रेम रकात तपासी द क़ैदेना न दे रफ़ुल-यदैन न कही दे द सुन्नतियत अगर न दिखाए
लेकिन इब्न खुज़ैमा अगरचे अगर शाफ़ियुल मसलक दे लेकिन अगर वही चना सुन्नत दा दे मज़हब के सो खबर नहीं शुरू नूर मज़हबों ने कटो खलक लगी अखबल इमाम खिलाफ लगी सही इब्न खुज़ैमा के वाज़ेह लिखली दी च द इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह दा कौल मुनासिब न रहे और वाज़ेह लिखली दी च द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना रफ़ुल यदैन साबिती चिकल सड़े द क़ैदे द रुम्बने क़ैदे नपासी और वाज़ेह लिखली जदा सुन्नत दी पदे बाब के गणा हदीस तरह दसन जवाबुना तफसीली जवाबुना दागे दासानी दुना हाफिज़ इब्न क़य्यिम उनके वमा मखे तासवेली हदीस द हदीस पर नज़र गो रहे फ़िक़ही नुक़्ते नज़र माने में गो रहे फ़िक़ही नुक़्ते नज़र माने तासो खाम खा गो रहे द मज़ाहिब तफसील गो रहे और दागे दा पारा फ़िक़ही किताबुनो गो रहे दा हदीस हो लका सुनन तिरमिज़ी अलता कि बताता द हरियो इमाम द पारा दलील मिलाएगी उस्ताद ल पकारदाई च दागे इलल उखी ब्याख च दे हदीस के दा इल्लत है पदे के दा इल्लत है पदे के दा इल्लत है तो दे वजह तरजीह दारा दे वजह तरजीह दारा दे वजह तरजीह दारा दा इल्मी बहस लेकिन दा इल्मी बहस सोक न गई बस सिर्फ दाए च दा जमात इमाम मज़हब दे दस्ता इमाम मज़हब और दा फ़िक्र मुंगा तकसीम दर तकसीम देर बेकार रही रफ़ुल यदैन इज़ा क़ामा मिनर रकातैन हद्दसना अय्याश बिन अल-वलीद मखिम ददना रिवायत नकल शीरी दो वफ़ात शेर पर 226 हिजरी दार इमाम बुखारी रहमहुल्लाह उस्ताद द इमाम बुखारी आगा उस्तादान देखो उस्तादान द हदीस यो ज़र दी द उस्तादान यो सड़े चागा द 1000 उस्तादान ने इल्म हदीस हासिल करी दागे इलम बसम रही यो सड़ी जिस तरह मिशकात दे उस्ताद नवेली दागे इलम बसम रही खलक अंदाज़ो लगे ये द हदीस ज़र उस्तादानी दी उस्ताद ख्याल दे बसम ले मुहद्दिस अब जो मरगरी मादे तस्वीर डाले गए पा तस्वीर के आगे किताबों ने चागा सही बुखारी माँ लिखली शुई थी अनगिनत दे कमरे न सेवा आगाटा लाइब्रेरी दा चदा टो लाइब्रेरी द इमाम बुखारी रहमहुल्लाह द किताब पशरह की लिखली शुई बे लिखरी च मसाकीन दिया खलक मिस्किनान दी गरीबाना इल्मी चगा द इमाम बुखारी द किताब हैसियत रावर देख ना मिस्किनान दल तमडेर शी लेकिन ये सड़ी 1000 उस्तादान दी तो कोता का पस बोए ता तो गोरा आगा तो गोरा आगा तक़वा तो गोरा आगा लिल्लाहियत तो गोरा ना जुल्म दे ये ने सड़े यौद उस्तादान ज़र्दी द किताबों द किताब अजीब व गरीब तरीक़ों से रखल को आगा द किताब वजाहत न कर सार मायो दे अय्याश पसीज़ कर दे दम मख्य हम ज़िक्र शेर फमाए चेहद ज़िक्र चा चा कर जुरजानी और किताब दे इब्न आदि जुरजानी नए के दो उस्तादान ज़िक्र कर अय्याश पके आगे लिखल और आगे के लान अगड़े नुकते लिखल अलतना जमा जहन दार आगे च उर्दू की दासी और किताब लिखल पगार दी चले इमाम बुखारी पसई बुखारी के कम उस्तादान दे और आगे न कम अहादीस नकल लिख दे पसे दाबल रावी चे गमराजी अब्दुल्ला बिन मसलमा देबल रिवायत के माँ चेगो कतल तो तकरीबन 143 या 138 अहादीस नकल तो तकरीबन 23 अहादीस नकल लिया दा जान लियो मुस्तकिल प्रोजेक्ट रहे जो सड़े दे माने उन खली दे उस्तादान चिकम दे पैदाइश वफ़ात द मुहद्दिसीन अक़वाल सिर्फ दद उस्ताद सनद टोलना टोल सनद ना सिर्फ दद उस्तादान ज़िक्र पर सही बुखारी दागे मुख्तसर होंदे बिब्लोग्राफी में राशि और दारेंगे दागे हादीसो नंबर बोली कलिशी नंबरिंग चे कम हदीस द नकल कर जब दखल को नदार इलम कार नहीं की
बसर सड़े बोई दा जी दा हदीस पे सही बुखारी के दे सही बुखारी मासूम खोने दे गने इमाम बुखारी तब जाओ जी नबिया पागे एतराज़ की वह तो मासूम है ना इमाम बुखारी मासूम न रहे होता मासूम है दा नवे नवे तरीक़े दखल को तो गुमराह को दा गलत तरीक़ा रख रफ़ुल यदैन इज़ा क़ाम मिन रकअतैन हद्दसना अय्याश बिन अल-वलीद 226 हिजरी की वफ़ात शेर है अगर ये हदीस बयान करो अब्दुल आला बिन मोहम्मद अब्दुल आला बिन मोहम्मद निकनुम ज़का मखलम चाहिए अब्दुल आला बिन अब्दुल आला राफिज़ी दे दागल न रहे दाम जान ले बहस दे चले इमाम बुखारी रहमहुल्लाह असानीदो के रवाफ़िज़ मुश्तख ज़रा उसने टोर एतराज़ की यो कस लाहौर के नागा में एतराज़ी जी प्लान के राफिज़ी दे प्लान के राफिज़ी दे दा मखनो मुहद्दिसीन न होता पोसन दा होस रवाफ़िज़ दरोगजन शू आगे ज़माने के अहल तशय्यो न बदी रिवायात अगस्तल ऐस यो मुहद्दिस द यो शिय रिवायत पदे वजह न दे प्रेखे जदा शियो दा नाकिस खईता सुता द यो शिया आगा रिवायत बा काबिल कबूल नहीं चागा दागा द बिदअत तायीद रे दा चाने दी दा कम जदा सहबान लगिया री वाला वाला सुजने जो कड़ी दखल के बेलारी गई दा रावी शिया दे दा शिया दे दा शिया नहीं होगा मुहद्दिसीन इच्छा दे परवाह न रखड़े ने इमाम बुखारी करे दा ने इमाम मुस्लिम करे बल्कि अब्दुर्रज़ाक़ हो बखबल शियो हाकिम शियो ऐसा कहता पदे वजह बदागी रिवायत न अबरे उसूल हदीस तो हुआ है तो अपो ऐसे खबर मन दा रज़ाना उसूल जोड़े अदा उसूल हो से लशल कालिशी के खल को जोड़े तो शिबली नोमानी नमक के दा किस्म खबर बचाने को लिख तो शिबली नोमानी को बाकायदा आलिम न रहे हदीस दाग फ़न न रहे मुअर्रिख़ दे लेकिन मुहद्दिस को न रहे अदा डुम्बे अगर सड़े चद दिरायत बमाने अक़ल इस्तेमाल करे चदा हदीस जगह गलत है च दिरायत खिलाफ दे दिरायत में दिया अक़ल तो मा दरेत ने अगस्त रहे हाल च मुहद्दिसीन दिरायत अक़ल तन हो द हदीस दो टुकड़ी यो द हदीस मतनी द कम अफरादों पर ज़रिया च मुंगता हदीस रा रसीदली सनद आगे तागी दिरायत दाव लेवनो वाने उड़े दिली दल तक शिबली नोमानी ने लुए अल्लामा जो गड़ ठीक है लुए आलिम दे लेकिन लई सब मुहद्दिसिन दिरायत बमाने अक़ल दा अगे इस्तेमाल करे दाटो खलक इस्तेमाल दा जी दिरायतन पदे दा एतराज़ राजी तो दिरायत से भेजे अदा वाड़ा वाड़ा चिड़ी वर्तनाश थी अगी पदे तरीका दो गई माओ कदल दागी वीडियोज़ में वो कदल दे उसगार रोज़ों के आवते बहुत औरत विदा हो चाहे उसूल नहीं जान ने उसूल व जकड़ी दी और शागिर्दान तागा खई अब आशुमी गरीब जहन कचई दे खप्पम की अच्छे 12 रोज़ी कंदली बगी कल इमाम बुखारी तक कंदली गई कल इमाम मुस्लिम तक कंदली लौटे गलत तरीक़ा मुहद्दिसीन दिरायत अक़ल तनवई दिरायत वेलिशी इसनाद यो द हदीस दिरायत थे यो दागे मतन दे दिरायत माने दागे इसनाद अब मतन द हदीस दा अब्दुल आला बिन मोहम्मद दे 189 की वफ़ात है 189 अगर ये मुंगता हदीस बयान करो उबैदुल्लाह दा उबैदुल्लाह सोक दे दा उबैदुल्लाह बिन उमर बिन हफ्स बिन आसिम बिन उमर आसिम अब्दुल्लाह बिन उमर रू नदी आसिम बिन उमर बिन ख़त्ताब अब्दुल्लाह बिन उमर बिन ख़त्ताब दादा आसिम औलाद के दे हद्दसना उबैदुल्लाह बिन उमर बिन हफ्स बिन आसिम बिन उमर बिन ख़त्ताब 147 के मर्द हैं तो दे नकल की द नाफ़े न तो दे नाफ़े बारह के जितो गोरे
نو محدثین بلکی چې دا مولا دی د ابن عمر. په دې مولا باندې موږ د خلکو آرا اورېدل چې جی مولوي صاحب ته مولانا وې ته کافر شوی. عجیب عجیب خلق دی ولې جی مولانا او په دې معنی دی د الله بنده مولا. ولکل جعلنا منکم موالیہ دې څه معنی؟ قرآن هم شرک خی خلقو ته بس کوټې غوندې علم ولراغه نو ټوپونه وایي. مولا مشترک لفظ دی دا مهم نه دی کدا مهم وي دا قرآن کې نه استعمال شوی. لکل جعلنا منکم موالیہ څه معنی؟ مونږه پتا سو کې د هر چا لپاره موالی پیدا کړی. موالی د مولا جمع دی. تعالی مولا یو ما درځي کارساز بل نه واقف نه. مسله دې زمونږ د نوی نسل محافظ شي. زمونږ استادان خو ډېر خو الحمدلله موږ د کفر نه وخولې شرک او بے اعتمادي په محدثینو نه وخولې. دا نوې الحاد راځي اوس یعنی په هر چا باندې بد اعتمادي دا غلط طریقه ده. مولا ولایت دا یو مشترک لفظ دی د دې موقع مناسب بګوره کدا مهم وې دې کې ایهام وهم د شرک وې دراینا غوندې نو قرآن بدا نه استعمالول. کله چې یو لفظ قرآن مجید استعمال کوي کې ایهام نشته عقیده زده کړه قرآن مجید نه. مولا کله کارساز ته وي الله زموږ مولا دی بمانه کارساز. کله مولا بمانه دوست راځي ذالک بان الله مولا الذین آمنوا وان الکافرین لا مولا لهم. سما د کافرانو کارساز نه دی الله. دا کم جزان ته اهل حق وي دا بیلاری شو گمران شو ظالمان غلط تعلیم تربیت کوي. مولا مشترک لفظ دی دا مهم نه دی. مولا کله دوست پماري په حدیثو کې چې قرآن مجید کې هم دا راځي چې پیغمبر داغه مولا څوک دی؟ جبريل و صالح المؤمنین. سمانا جبريل کارساز دی که دوست دی او صالح المؤمنین نیکان مؤمنان د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوستان دي کنه سوي چې کارسازان دي. دا لفظ مشترک دی دا مهم نه دی. دا چاته تقوا هیز لګي چاته شرک هیز لګي او څوس خلکو ته قرآن فهمه هیز لګیدل بسر سره راځي چې دا آیت د قرآن خلاف دی. دا به څوک معلومي دا قرآن خلاف دی ته به معلومه څه میزان لري خبره ځان یو شی جوړي په خپل د قرآن خلاف جوړي. مولا مشترک لفظ عالم تک مولوی سے ویلی شي نه زیات خره. مولوی معنی مولا والا خدا مولیان ټول بس فیشنیبل شي دي ګا مولانا باندې خنه غني په مولوی باندې چې مولانا ورته نو برېته وږي. مولوی نه خلف نشته. مولوی مولا ته منسوب دی یعنی الله والا مولا والا. مولانا باندې زمونږ دوست دې په دې خوشحالي کته دا څوک الله والا وای نو دا غوړه او کنه ہمارا دوست ترته وای دا غوړه. کله چې ته مولوی وای نه په شونډې ډېر خرابې او اوس کا ډېر خراب دی. علامه دی فهامه دی او شیخ القرآن دی او شیخ الحدیث دی دې سوزن ځان ساتي. دا غلو دا د استادانو باب کې غلو مکوي. بس عالم دی دا خ جمله ده کنه بس کل عالم دی عالم با عمل دی دا خ صفات دي. بس دا چې کله مجدد الفسانی دی وفات شو نو دا اکبر په دربار کې بیربل نیم علامه بنه دا شان علامه ګان دي. او دی بیا د یو نوی دین بنیاد هم دی چې ته دین الهي وایي دغه علامه ګانو ګاری چرې چاته علامه مو وایي تا ته څه پته چې علامه دی. الله اختیار لاس کې غزته
अगर नकल की द नाफ़े ना दा नाफ़े मौला दे द इब्न उमर मौला पसमाना आज़ाद करे शे ग़ुलाम दा आज़ाद करे शे ग़ुलाम दे दो सैयदना इब्न उमर अगर वही अन्ना इब्न उमर कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर वफ़ात 73 हिजरी की शेर है कान इज़ा दखल फ़िस्सलाते करे जब आप मुंस के दाखिल शो कब्बरा तकबीर बे हुए व रफ़ा यदैहि और लाश पे पोर तक अब आसमख के शे तरकमे पोर तकोल आया तो वगुनो पास से पूरे द वगुनो लांदे से पूरे और कना मन कबैन पूरे दरे वाला साबित थी बदे कि जंग न गई खलक दा फ़र्क मक वजह दा पके दा खजो दा पार दे दा पके दा सड़ो दा पार अब दलील वाली बेबुनियाद खबर मक पर ये दलील निश्ता पकमशी च दलील नहीं वैसा चेड़ा हमारा सरा परेगा तर दे दे हम साबित थी बल्कि सदियन दे दे पोरम साबित दे दे पोरम साबित थी दे दे पोरम साबित कम चाहे हदीसों के साबित थी बता साबित तक पर ये जंग हो कैसे बते जोड़ के रिजल्ट मारा खाया कई सड़े तर दे दे लाश पोर तो की वगु न पोरे दागा मुझकी की न की दे दे पोरे शीनो मुझ बेगी के बने की दे दे के पोरे शी मुझ बेगी के बने की मुझकी न पदे बने सके आगा मसाइल का चाहे वाने मुझ ने की लेकिन बेवदस है कि मुझ ने की पर बरबन डवाने मुझ ने की बगैर दो ला दीस जुनो के दा खन न गई और जान मुतमैन के ठीक दा देव सही मुसलमान आलिम तरीक़ा दाई चे जान मुतमैन कई चेरा दे के कम शे ज़्याद बेहतर दे चे जवा तो ज़्याद बेहतर वर्त हुई दाखना चे अबल आगा शान ने की तो वैसा मुंद रही है मुंग दे के सोच खिलाफ दो ना सोच गलत थे व रफ़ा यदैहि व इज़ा रका रफ़ा यदैहि मुला साहब लग गया है कि हक़ानी साहब अगर जी अब्दुल्लाह इब्न उमर दी तो बिदअत हुई दी तो वैसा है और सही बुखारी रिवायत है अब्दुल्लाह इब्न उमर अमल है जी अगर वही जी रफ़ुल यदैन बिदअत थी जी अब्दुल्लाह इब्न उमर कोई दरोग हम करे लेगी दी दुनिया के सो के तपोज नहीं रकम दे लेगी और लिखली दाए सनत सर है वैदा क़ाल समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा रफ़अ यदैहि और चिकला बे समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा हुए नबिया बे लासुन पोर तकल वैदा क़ाम मिन रकातैनि और चिकला बा दो रकातु न पासे न रफ़अ यदैहि लास बे पोर तकल बाज़ अहनाफ दा हुई च लास बे रागे ज़े न पोर तकल की तरफ लेदैन हुई लाखों के रास्ते मूल्यान तकारीर की वही मावरी दिली थे रफ़ा यदे दावत लास बेल तो एक बिलफा लास बे पोर तक दे लास पोर तक चेनुम न तालास ले कल दाला फोड़ दे ना अरे हदीस मजाक पड़ा हुई हम दक रफ़ यदैन मुराद दे च लास ये तरफ गुना पूरे पोर तक वरफ़ा ज़ालिक इब्न उमर वरफ़ा ज़ालिका दामल खो इब्न उमर दे लेकिन इब्न उमर बा रफ़क़ौल दा ख़बरा रसूल बे दा ख़बरा इला नबील्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी इब्न उमर बदावेल के माँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रफ़ुल यदैन कौल बांधे लीधे ले रफ़ा ज़ालिका का मतलब दारागत ज़ाती अमल नहीं दे कि बेशक इख्तिलाफ था दखल को इख्तिलाफ बता दो ज़ोक़ है सुनन नबी दाऊद के हदीस नंबर 741 इमाम अबू दाऊद एक इख्तिलाफ लिखल है इख्तिलाफ दारे अगर वही हद्दसना नस्र इब्न अली अखबरना अब्दुल्ला हद्दसना उबैदुल्लाह नाफ़िअ इब्न उमर अन्नहु कान इज़ा दखल फ़ी अस्सलाति कब्बरा व रफ़अ यदैहि व इज़ा रकअ व इज़ा क़ाल समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा व इज़ा क़ाम मिन रकअतैन रफ़अ यदैहि व यरफ़अु ज़ालिका इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तदेव हदीस द्वारा यो लिखल है क़ाल अबू दाऊद
قال ابو داود پتہ خلکو کتابونه هم لیکلي هم یا د پاکستانیانو هندوستانیانو چې لیکلي دي دې اس کار نه کړي ما سیوا د دې نه چې فقهي اختلافات نو ډېر دي د حدیث خدمت نه کوي امام ابو داود وی چې الصحیح قول ابن عمر ليس بمرفوع صحیح دارا چې دا حدیث په سیدنا ابن عمر موقوف دی دا اختلاف دی په دې ابو داود متن دی سنن نبی داود متن دی چې لئی الصحیح قول ابن عمر ليس بمرفوع څه دلیل دی سره دلیل دای چې رواه الثقفی عن عبید الله ثقفی دا نقل کړی دی د عبید الله نه اوقفه عن ابن عمر او بیا غدا د سیدنا ابن عمر باندې موقوف بیان کړی دی یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دې نسبت نه کړی دی وی وهذا هو الصحيح صحیح هم دغه څه مطلب شو مطلب دا شو چې دا د رفع الیدین په دې حالتونو کې په منځونو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د دې نسبت دا عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ په بعض روایتونو کې موجود دی او په بعضو کې دا موقوف عمل له صحابي نو توای ته هوی چې اصحابی کن نجوم کنا بیا یہ مقتدی تو محتدی تب کیسے لباس کے تو بغیر ڈباس مکو تارا پارا غار حسابی ہو جت دینار سے بیا ارشیخ خبر دا غنه دا خبر دارا چې دې حدیث پر رفع کې او په وقوف کې اختلاف دی اوس په دا فیصله سوق کوي چایا واقعي دا موقوف دی پر روایت په عبد الله بن عمر راځما لاس کې جا تحقیق چره را شعیب ارنوت ته دا حنفی دی یعنی خطابی وغیرہ نه شعیب ارنوت تحقیق دا دی وی چې وقول المصنف الصحیح قول ابن عمر ليس بمرفوع مدفوع صحیح دارا چې دا دی چې کوموي چې د ابن عمر چې دا مرفوع نه دی مدفوع دې جواب کړی شوی قول صحیح نه دی دا به دفع کولی شي تاغی وجہ دارا چې فقط رواه غیر واحد عن نافع عن ابن عمر مرفوعا گنو راویانو دا مرفوعا نقل کرو کہ یوس راوی دا موقوفا نقل کو تو دے مطلب خدا نے جدا موقوف دے ولی وقف یا رفع تا اضافہ دا کنا اضافے تا دے زیادت ہوئی زیادت لفظ نے استعمال ہو اردو کے پختوں کے معنی نے استعمال کی دا یو اضافہ دا او کله چې راوی ثقی او هغه اضافه کوي نه هغه اضافه قابل قبول وي دا اصول حدیث قاعده ده انه ثقه راوی ده هغه ثقه راوی د یو حدیث درفه اضافه کوي او حدیث راوی ده راوی ثقه ده نو دا ترت کول نه شي اب تسلیمول شي رقد رواه غیر واحد نافع ابن عمر وصحح رفعه البخاری امام بخاری د دې رفع چې کوم دی دا غي تصحیح کړل دوه کسان میانس کې اوس مقابله شو د امام ابو داود امام بخاری په میانس کې مقابله شو علمی لحاظ سره بچاله تاسو نمبر ورغوي ان امام ابو داود هغه دا روایت موقوف زیات صحیح غني اور امام بخاری رحمہ اللہ مرفوع زیاد صحیح گنی دیکھے اس قتل پگاری تاز خدا مشہور کرے داخل کو دعا ہے چاہ صح الکتب بعد کتاب اللہ الباری الصحیح البخاری خوجستان مذہب خلاف رہا ہے غزبارت کے دا سے خبر نہ دے احادیث دا پارا مشکل لا ہی چې دا کتابونه ډېر غواړي د حدیث کیسه چل رہا کم چې مونږ وایو
دا امام دارقطنی دا ډېر لوی عالم دی د حدیث د عللو. حدیث کې د رد کولو یا د کمزوري کېدو سپټ علتونه خفیه بغیر څوک نه پوهېږي. دې امت کې په دې د ټول نه لوی عالم امام دارقطنی دی او دا هغې کتاب تقریبا 14 جلد لګی دی، العلل الوارده فی الاحادیث النبویہ. دا سے د ابن ابی حاتم هم دی، هغه 15 جلد لګی دی. امام ابن ابی حاتم داغه هم د حدیث علتونه بظاهر یو داسې حدیث چې د هغې سند صحیح وي لیکن هغې کې یو خفیه علتي په هغې باندې محدث پوهي. یو اوس محدثین دي موږ خو دا دعوه نه ده کړې د محدثین، موږ خو طالب علمان یو د حدیث، لیکن چې ته باقاعده لیکي چې شیخ الحدیث او په هغې هغه بد نه ګڼي، هغې ته هم پته نشته غریبانان. بس یو غپ لدا څنګه چې شیخ القرآن نو مشرمېده نو دارنګه د شیخ الحدیث نو مشرمېده، شیخ الفقه دا مشرمېده. تخصصات مخصوصات هغه څه ختم شوي دي، که هغه دنیاوي علم دی او که هغه دیني علم دی، معیار زمونږ بالکل راغورځي صفر دی، هېڅ نشته. دا اقرار وکړئ هسې پوزه مه نیغه نیغه کوئ چې نه داسې نه ده. مونږ وکتل پی ایچ ډیز مو وکتل، ایم فل مو وکتل او د مدرسې د طلبا او تخصصات مو وکتل، معیار هغه نه دی پاتې. سار یو سړي یو کمنټري کوله او په کې هغه خول چې په دنیا کې د ټولو نه اعلی یونیورسټۍ د تاریخ دا پاکستانی ملکونه چې یو دی کې اسلامي ملکونه دې ټولو کې 500 یونیورسټیز او په هغې یونیورسټیز کې چې کومې ته مونږ بین الاقوامي ویلی شو چې دا ډېرې ښې دي 50 دي. اسرائیل چې ډېر لوی کافر دي، اکفر الیهود، ټول نه پټا بغیر دي، دا زموږ په مخ سپېړې دي برغې برغې. ولې مونږ هر ځای کې د کرپشن قایل یو، مونږ په علم کې هم د کرپشن قایل یو. لنډ لار ورته وښیه به زر پاس شي، لنډ لار رسېږي خو په علم کې لنډ لار نه وي. علم دپاره ډېر اوږده لار پکار دی. بېګا یو ملګری راغلی و زما هغه سره یو ناشنا میلمه و، معرفت العلوم سے کتل و، ما سره خبره شروع وکړه چې مونږ حدیث ویلي و ډېر پوهېدو نه، دا اصول حدیث خو څوک نه وایي، نو ما یې دغه شن دی بس څوک یې وایي نه، ځکه دا حال دی په دې ملک کې د حدیثو. بیا تا دا کله کتلی ما ته ویل چې مونږ کله مشکات وی بیا صحیح بخاري دا هر څه مو ویل، لیدي سره زمونږ یو ځای کې مناظره راغله، هغې یو اصطلاح ویله مونږ ته پته نه وه. بیا هم کتابونو کې کتل، استادان نو هم تپوس له چا ته پته نه لګه، مونږ حدیث معنان بي نه پېژنده، تدلیس مو نه پېژنده، مدلس مو نه پېژنده. دا ټوله معامله خرابه شوې ده. د دې لپاره بنیادي شی دا دی چې مونږ د اعتراف وکړو ټول جمعي چې مونږ کمزوري یو، او یوازې اعتراف نه بلکې د دې ازاله به څنګه وکړو. د دې ازاله پکار ده، هغه دا چې په اوږده لار دي راته وکار څه ورته ووایه. موږ خو قرآن سره هم ګپ لګو، حدیث سره هم ګپ لګو. یو سړي د کتاب قرآن مجید ترجمه کړی دی، ما هغه پورې ډېر خاندل. شاګرد دی وایي چې زه مازدیګر لاړم د شیخ صاحب چې کوم املاستو ما ورته آیت وایي نه به زر د هغې ترجمه وکړه، نه املاستو ما په زر د هغې ترجمه وکړه. چې قرآن سره مونږ دا چلونه کوو، حدیث سره دغه چلونه کوو چې حدیث کې مونږ نه د متن نه واقف یو، نه د حدیث د سند نه واقف یو. بس چلو دې لپاره چې د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه مسلک به څنګه قوي ثابتوم. ته وایې قیامت کې نه دا تپوس کوي، دا تپوس نه کوي ستا د الله بنده، د خپل اطمینان دپاره وکړې بېشک چې کوې، خو دا خو مه کوه چې هغه نور له شا لګېږه، دا غلطه طریقه ده. دا علل الحدیث چې کوم دا مستقل علم دی، دا کول پکار دي. امام دارقطنی دا نهم جلد دا اصل کې ادنه تپوسونه کېږي، شاګردان ته تپوسونه کوي. دا سوال نمبر دے 2902.
दे दा टोल सनद उलिगी 2903 2902 ना 2903 हदीस नकल की नबियाई ताबाहु अब्दुल वहाब सक़फ़ी दागा सक़फ़ी दे दकम न चे अबू दाऊद नकल करो चागदा हदीस वही दा मौकूफ़न नकल की अन उबैदिल्लाह अला हाज़ल लफ्ज़ इल्ला अन्नहु लम यरफ़अहु अगदा मरफ़ूअन न बयान करे बयानों और पसे रिवायतों लिखी नबिया आखिर की लिखी चे व अशबहुहा बिस्सवाबे मा क़ालहु अब्दुल आला बिन अब्दुल आला दार इमाम दारक़ुतनी फ़ैसला व अशबहुहा बिस्सवाब पदी के सेहत डेर नज़दे खबर आगदा कमच अब्दुल आला बिन अब्दुल आला करे यानी इमाम बुखारी चिकम सनद वेले दे दा अब्दुल आला बिन अब्दुल आला दा असह दे प मुकाबला द सुनन अबी दाऊद द रिवायत तो दा नशे वेले दा मरफू दे दा मौकूफ़ दे दा कौल गलत दे दा सही न दे सही कौल आगा दे कम जे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अली गले वरफ़ा ज़ालिक इब्न उमर इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना इब्न उमर दा रसूलुल्लाह सल्लम ता पोर्त करो यानी हदीस अगम मरफूअन बयान करो चदाकार रसूलुल्लाह सल्लम करे रे या मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिदरे रे चदा से कवल बिया वही चरवा हम्माद इब्न सलमा अन अय्यूब अन नाफ़ि अन इब्न उमर अन नबी सल्लम वरवाहु इब्न तहमान अन अय्यूब व मूसा बिन उक़बा मुख्तसरन देताला नूर कारू गो तो चदा पदे आसानी तुम नकल ली न मालूम कजान लख मकसद दारे चदा हदीस दे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह कर दे रफ़ुल यदैन इज़ा क़ामा मिन अर्रकअतैन इमाम बुखारी अक्सर बेशतर दराए दे इमाम शाफ़ी दराए पशांति तरी वजह खलक दे शाफ़ी गणी ये खुदे दौरा लेदीस त्यागीवी दे जान ल मुज्तहिद हो लेकिन इत्तिबा कुल दे इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह तो दी जैनम दा मालूमेगी चे दखपल इमाम खिलाफ कता था हदीस में लवशी होता का बयान के न पदे सड़े द मज़हब ननूजी अकोवत नसर इस्लाम न होवत ख्याल जो सड़े द इमाम शाफ़ी द मज़हब नूजी तेरे मुसलमान नमूजी इमाम वनीफ़न बना का खुबिया खलक हुई चाहो होता तो नूर मिसाल जे पेशकू खलक सन हो कि सड़े द इमाम अहमद द मज़हब नूजी द मुसलमान न हो तेरे मुकारा टोलो मुज्तहिदीन द मसाले को द खसीस दे चे पदे सड़े के द मसलक नौजी नो द ईमान न नौजी फ़र्क न कर जाएगी बाबो वज़अल यमना अलल युसरा खेलास पगसलास बाने के खोदल ये बल बाब दर कर दे हद्दसना अब्दुल्लाह बिन मसलमा 220 के लिए मर्द तागा उस्ताद मालिक बिन अनस 179 के मर्द 179 आन अबी हाजिम दा अबू हाजिम नुम दे सलमा बिन दीनार अबू हाजिम अल आरज वर्त वही दा आरज दलता वस्फ दे दीरा पारने जी बेइज्जती और लगे 133 हिजरी के मर्द आगा नकल गई द सहल बिन मालिक ना साल बिन मालिक हाँ साल बिन साद तो साल बिन साद बिन मालिक नख साल बिन साद बिन मालिक वफ़ात शेर 88 हिजरी फरमाई कान अन्नास युअमरून अन यज़अर रजुलु अल यद अल यमना अला ज़िराइहिल युसरा फ़िस्सलात लास ताख़ुद मनकब नवाले तर गुतो पूरी इटोल तलासु लेकिन ब्याह हिस्सी दी यौ गुतिरी असाबिया तो ब्याह तले दे ये तक कफ हुई तो ब्याह देमियस के दलते के मड़वन रुस और दागे न रुस तो ब्याह से शेर ज़िरा दे देने वाले संगले पूरे और दा देना पड़ा आजुद अगर देना पड़ा दे आजुद ऐन दुआ दौदाल नाटोल लास्ट
कान अन्नास युअमरून खल्क तबा हुक्म कोल शो हदीस मख के मावेले न उस्ताद खपल शागिर्द होगा कहो जी खल्क वेली लिखा खल्क तबा हुक्म कोल शो देखो आमिर ने जिक्र करे अफसोस वर्जी सड़ी लपदे तो खो इल्मुल कलाम गडेर पोएख नहव सरफ बड़े खदर दी लेकिन द हदीस ख्वा के हमने तेरे शे जालिम चिकल सहाबी हुई चिकान नासो योमर दा मरफूई दा हुक्म वर्क उनके बा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असवी दा जान नवाए सोक दा जान नवाए त मुस्तलाह हदीस वरख मुस्तलाह हदीस वरा पे के बे वाज़ह लिखली चिकल दा से अहादीस राशि लक संग जदा दे तो दा दे आमिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा जमा की किताब चले ज़रा पढ़ाई को दा फतुल बारी न को फतुल बारी दा तो दे लान दिली की दा चिकान नास युअमरून हाज़ा हुक्मुहु अर्रफ़ लिअन्नहु महमूलुन अला अन्नल आमिर लहुम बिज़ालिका हुवा नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादा से बेवकूफ़ान माने उड़ी दिली कि माशूम दवा ज़ाद तालिबीन और मुफीद तालिबीन खे और दलता के दे हदीस पूरे बखान लिखा दादा मुहद्दिसीन इस्तिलाह न मालूम अदब दारे चीज़ सड़े दे इल्म न वाकिफ़ नहीं न मेरा बाएँ दियो की खुलद बंद साथी बाग शागिर्द तरो सलाह से नदी लिख जस्ता उस्ताद के समर काबिलियत ताना लायक खलक दे हदीस वेली नदी टूल उमर ना हो सरफ ना हो खोले सरफ खोले दे हदीस से खबर या वे जरता मुनियतुल मुसल्ली खोली कुदूरी बे खोली दे हदीस को ना कोई हदीस द पारा जान लफन दे दा जान ले किताबू ना पगार दी जान लपोए पगार दा देला वख और कोल पगार दी और दा आवाज़ दा खबर ना दा बल्कि दा मुस्तलहुल हदीस की उसूल हदीस की खबर दा चिकुन्ना नोमर दा चराशी दे मतलब सही दा हदीस मरफू दे बोले सहाबी वही मुंतबा हुक्म को ले शो करे च सहाबी वही च खल्क तबा हुक्म को ले ता से करे और दे आमिर बसू की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा वाला वाला तालिबान तो गई बासरम चेचा खबर वे गालिबन दागम मने दर्जो अदा और तो खोली उस्ताद दा इंसाफ है दा बिल्कुल शांति जदा हक परस्त खिलाफ खलक जोड़ा जदा जी हयात न मनी दा खबर के जुन न मनी दा खैरात न मनी मैं दरोग वाया खलक बेलारे का गुमराह कर दा गलत तरीका कान नास युअमरून अन यज़अर रजुलु अल यदल युमना अला ज़िराइहिल युसरा फिस सलात जान पदे पोए के चखे लास व पगस लास गुरु दा सुन्नत और दा हम मालूम ला चखे लास बा द गस लास प ज़रा आवान दिख दो दा हम मालूम खुज़ैन ने मालूम करे दलता कहते हुए जदा दलता के दर जलास कम दे राजी राव शिनाल तो हम सही दाव जितना सखबल फ़िक्र इस्तेमाल है दादी जान ले शेष और गड़ शरीयत की पचा जबर नहीं तकलीफ़ नहीं दा हदीस देता दे हाल गर उखया दा हदीस ते इमाम बुखारी नकल करे आवाज़ इमाम बुखारी रिवायत न रहे तकरीबन टोलो मुहद्दिसीन नकल करे चे हुक्म बकोले शो चिक्कीक दी अर रजुल सड़े अल यदल युमना खेलास अला ज़िराइहिल युसरा द गसलास प ज़रा बांधे यानी मट नखता संगले नखता ये तो ज़रा हुई गलत किए था उस लास कमजे के हो देशी पे कि योदे अल सदर सीने बांधे कहना वो आसान का दे अल सदर खुद पूरे खास कर दे दिन वो दलील मत अपो सब दी वो जैसा मिजाज करा रहा लो दी खुजान दागे ना पदा के बेगम और दागे ना इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह आगे हदीस दागे सनद नम बास करे कि मुअम्मिल और रावी दे मीम वो मीम लाम वो बाने हमज़ा आगे कलाम दे बाज़ अहादीस दासिरी चाहे कि द तहत सुर्रा ज़िक्र दे यो सिंधे आलिम दे अगर पर मुस्तकिल रिसाले लिख लेदा
او هغه حدیث جمع کړي چې کې تحت السرا الفاظ دي چې لاس به د نوم دلاندې کې خود یو حدیث په دې باب کې دا سره چې کې راځي فوق السرا. فوق السرا باندې د نوم د بوټه د پاس دا درې طریقې دی بدایږي، لیکن حقیقت دار ہے چې کم حدیث کې د فوق السرا یا تحت السرا یا د علی الصدر الفاظ دي په کې سن سے اسنادی مسله شته، اسنادی ضعف بګشته په دې حدیث کې اس نشته، اسنادی ضعف بګی نشته، بس په دې عملو کا خبره ختم شي. کان الناس یؤمرون ان یضع الرجل الید الیمنا. دیکھے وسوی سړی ته حکم کول شو، دا د پښتو خبرې کنه، خزم چې خبرې کی نیوی ک سړی دا کارو کی ک سړی دا کارو کنه هغه سوي چې ک خزه دا کارو کی دا محاوره اوسه د پښتو کې نشته. دیکھے دا خبره نشته ده. الید الیمنا خلاص علی ذراعه الیسرا، د خپل خلاص په ذرا باندې د خپل غسلاس په ذرا باندې فی الصلات کمانځي، یعنی خلاص در واخلی د غسلاس په ذرا دیږي، بس کم ځای راته یو هاي چې سړی داسې کیږي او لا دې دې کیږي داسې او مسله جوړی کنه یا نه به جوړی یا لاس دې دې کیږي دا ولنوم لاندې څنګه راځي. دا ټیک دا چې پدې کې د زرا قید نه لګولې چې زرا کې کم ځای کېدم دې ځای کېدم کې دې ځای کېدم، خدا هم غلط را باندې خلکو داسې کړی، یعنی دا مرفق رانی ولې دا اوس طریقه نه دا غلطه. لاس په زرا کې خودل اوس که سړی دې ځای کې کېدی کې دې ځای کې دی بل فرض دا خو زرا نه دی کنه، حدیث متن ته ورغه دا کف ده که سړی داسې کړي چې رسغ باندې کړي یا هغه طریقو کې کوم چې فقها گئی چې دینه یو بنگلې جوړ کې دا رسغ باندې کړي او دا درې ګوتې چې کوم دی دا پدې کې دی نو دا خو پورا زرا اعلان نه دی، زرا خو هغه دی پورا دا تطبیق هم جاری ښکاري. نو لاس کې خودلی زرا باندې یا ته سړیو پوری پاسانه باندې کم ته ترسي، یعنی بے تکلف هو چې تو درېږي تکلف نه کوي نو پته به لګي چې لاس په کم درځي. دا ټول تکلفات کوي کله زما مذهب دار انداز کی لا سل تکي چې سړی خالی ذهن شي دار سره نو دای بداسم نه کوي درته داسم نه کوي نه به حالت کیږي لاس بداسي کیږي واسطه کم کې دیتا تکلیف نه. خو دې کوم دا خبره پیش نظر وساته چې چونکه دا ټول خلق ځان سره یو حدیث لري، دا فقهي مسله ای په دې کې چاته بدرد ویل نه پکار. یو سړی د تحت سره قائل لګی دی بس مونږ دیو کې یو سړی د فوق السره قائل لیو دی کی یو سړی د علی الصدر قائل لیو دی کی موږ د پاره دا حدیث کافی دی. په دې کې د ځای اختلاف د ځای ذکر نشته او دا حدیث دا غي مقابله کې اصح دی، هغه کې سند سے اسنادی کمزوري شته، په دې حدیث کې اسنادی کمزوري نشته چې کی دي سړی الید الیمنا خلاص علی ذراعه الیسرا د غس لاس په ذراع باندې د غس لاس په ذراع کې دا اوس کدی دې نږدېم کې نو دلته هم ناراضي وخت ته هم نه دي کدا سم کې ویل فرض خو ته رسغ نیسی نو هغه دلیل واړي دا خو رسغ دی کم چې مونږ نیسو عام خلک دا رسغ دی. حدیث کې خدا نه حدیث کې خدای چې لاس بته کېږي نو لاس دې طریقې سره جګې نو کار وسني دا بال ته ناراضي کم چې عام خلک دي په دې جنگ خلک ډېر گئی. ابن قیم رحم الله زاد المعاد کې دیوانه خواص کړو اسوک نه ګوري بیا منیم نه ولې هغه
دا مسلک دا سے اتباع نه کی څنګه جدا موجوده خلق کوي. دلیل بس ایزی چې دلیل کوم خوا قوی دی دا غي اتباع کوي. تو دیر ځای کې ځان سره مرګري خو دې ځای کې دا غي اتباع نه کوي. اگر نه ګوري چا څه ویلي دی په دې باب. قال ابو حازم سلمہ بن دینار ویل لا اعلمه الا ان ينمي ذلك الى النبي صلی الله علیه وسلم. ما ته علم نشتره مگر د دې خبرې چې هغه بعد د نسبت کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. یعنی کان یومرون سمانا ته دې مطلب دا کان ینمی کان يرفع ذلك الى النبي صلی الله علیه وسلم. ابو حازم وی چې سهل بن سعد بن مالک با دا خبره مرفوعا بیانوله. یعنی الفاظ کې هم مرفوعا و. اسماعیل وی ینما ذالک ولم یقل ینمی. اسماعیل څوک دی؟ اچھا چې حدیث وی لغی نو ته پوسا من هو اسماعیل نن چلر شي بیا ته پوسه دا حدیث هو باندې ورته دا اسماعیل دا خیمن هو. یعنی کم د علم خبرې چې خوا کې باندې دی دا اسماعیل چې کم دی دا اسماعیل بن عبد الله اداد مالک بن انس خریر. اسماعیل بن عبد الله ابن اخت مالک بن انس 226 ہجری کی مړ دی. دا یو راوی پسې جګر چې کنده پسې جګر دی بنیاد بدو دي دا څوک دی؟ تو دی وی چې ینما ذالک ولم یقل ینمی. مجهول و معروف کے اختلاف. ابو حازم بینمی وی اور اسماعیل بینما ویخ. اسماعیل بینما ویخ ولم یقل ینمی. یعنی د دې خبره رفع وکول شو رسول الله صلی الله علیه وسلم. معال یو د دواړو معال انجام د دواړو یو دی. کین ماوي او کین میوي. کین ماوي مطلب دا چې دا مرفوعان بیانول شو چا چې بیانو نو دا مرفوعان وي. او چې کله مونږه کان ین می وای نه مطلب بدای چې سهل بن سعد بن مالک بدا مرفوعان بیانو. معال کې څه فرق نشته. تبار کې د حدیث نامه ته پته ولګیدلا چې سنت داری چې خیلاسته په غسلاس کې هودش. څنګه مطلب دی د خیلاسته د غسلاس په ذراع باندې کې هودش. کمزې کې هودشي بس کمزې راځي پاسان حالت کې دراشي. نن دا ډېر ده. اقول قولي هذا.